बैरिस्टर साहब, खावर गुमन बात कर रहा हूं। जब धरने का मौका था, आपकी पार्टी के अंदर 34 लोग थे। एक मौके के ऊपर फैसला किया गया कि सारे रिजाइन कर लें, उसमें से 4 लोगों ने रिजाइन करने से इनकार कर दिया। उसके बाद जब ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का वाला मामला आया तो 24 लोग आपके मुनहरफ हो गए। अब ये सवाल अक्सर ये पूछा जा रहा है कि ज़ाहिर है पंजाब के अंदर आपके 137 इंडिपेंडेंट्स हैं, अब यहाँ पे 95 आपके हो गए हैं, तो सारे फरिश्ते तो नहीं हो सकते। वर्स्ट पॉसिबल केस सिनेरियो पार्टी के अंदर क्या अंडर डिस्कशन है कि आप कोई एक खदशा है कि इतने लोग मुमकिन है कि आपकी पार्टी को दगा दे के साइड पे हो जाएं, किसी दूसरी पार्टी के पास चले जाएं, क्योंकि उनके पास एक ऑप्शन एक टेक्निकल या लीगल तो है तो सही। देखिए, एक खदशा तो हमेशा रहता है और इसके खदशे का हम इजहार इलेक्शन कमीशन को भी किया था, हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट को भी किया है, लेकिन हमने खदशे के तौर पर इजहार पे किया था। लेकिन जब हम टिकट देना शुरू कर रहे थे उस वक्त फिर हमने ये प्रायोरिटी रखी थी कि टिकट हम उन लोगों को दें जो पार्टी के साथ सख्त वक्त में रुके हो और बड़े पार्टी के लॉयल हो। और इन्होंने नॉमिनेशन फॉर्म में भी एफिलिएशन पार्टी का ही लिखा हुआ था और निशान के जो है आजाद निशानात उसको उन वक्त मिले थे कि अभी सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी नहीं आया था। तो हमें पूरी उम्मीद है इन पे और हम कॉन्फिडेंट है कि हमारे जो कैंडिडेट है ये इस मरतबा किसी और पार्टी को नहीं ज्वाइन करेंगे। स्पेशली एक तो पब्लिक भी एक परसिस्टेंट थ्रेट रहता है, लोग नहीं समझते। और उसका मिसाल आपने देख लिया, महमूद खान का देख लिया, अपनी ही सीट हार गया, वो तो यूनियन कौंसिल जितने वोट नहीं ले सका। परवेज खटक साहब वो सारी सीटें हार गया, बेटों का भी, और अपनी ही हल्का नहीं जीत सका। तो इसलिए लोग नहीं समझते कि ये एक अच्छा इकदाम है। तो हमें भी उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला कि हमारे जितने कैंडिडेट थे वो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे साथ इन टच थे और वो नहीं जाने वाले। गौर साहब, क्विकली 2 सवाल सर। आपका जो सीएम है केपी, उसका कैंडिडेट क्या अली अमीन गंडापुर साहब है? नहीं, अभी तक सीएम के बारे में या स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के बारे में किसी भी प्रोविंस का कोई डिस्कशन नहीं हुई है। आज हमने सिर्फ वही कहा है कि आप कांटेक्ट करें अपने एमएनए के साथ। उस सिलसिले में हमने कहा कि अली अमीन के पीके के एमपीएस को कांटेक्ट करें, नियाज़ साहब जो है वो पंजाब के कांटेक्ट कर ले और उमेर नियाजी साहब एमएनए को कांटेक्ट करें। ये सिर्फ उस पर्पज के लिए है, अभी तक कोई फैसला नहीं हुआ। और पीएम के हवाले से गौर साहब, पीएम के हवाले से भी फैसला नहीं हुआ। अली मोहम्मद खान साहब का नाम जो है वो उसका जिक्र हुआ। वो सोशल मीडिया ने वैसे दिया हुआ अली मोहम्मद खान साहब का या इसके जी कौन वजीर खारजा होगा वो उसका है, कोई फैसला नहीं हुआ। बैरिस्टर साहब, ये अंडर डिस्कशन आया। बैरिस्टर साहब, आपको बिल्कुल भी यानी कि इसकी कोई पॉसिबिलिटी नहीं है, ना ही ये डिबेट होगा कि आप लोगों को ये इदराक है कि जिसने भी प्याले या बैंगन को वोट डाला है वो इसलिए नहीं डाला कि पीपल्स पार्टी या पीएमएलएन से मिलकर हुकूमत बन जाए। तो ये बिल्कुल भी इस हवाले से कोई डिबेट भी नहीं है, राइट? यू क्लियर अबाउट दैट? ये बिल्कुल राइट, बिल्कुल सही है। और कुछ भी ना हो सके तो एक तगड़ी ऑपोजिशन बन के आप सामने आएंगे? बिल्कुल ऐसा ही करेंगे। अगर हमारे साथ बिल्कुल कोई कुछ नहीं आया तो हम तगड़ी पोजीशन में बैठेंगे, पार्लियामेंट में रहेंगे, रिजाइन नहीं करेंगे और कोई बॉयकॉट नहीं करेंगे। हमारा इरादा यही है। पहले यही अब सारा कानूनी आईनी तरीके से चलेंगे और इसी तरीके से अपने सीटें जो है वो ये हमारा राइट है, हमारा मैंडेट है, ये पब्लिक का डिमांड है, ये आईनी कानूनी तरीके का। वैसे अवाम जानना चाहेगी, बैरिस्टर साहब, अवाम जानना चाहेगी कोई इलेक्शन 8 फरवरी को हुए, कोई इमीडिएट ऐसा कोई रिएक्शन या कोई कमेंट अगर इमरान खान साहब ने दियो जिससे आप आगाह हो रिजल्ट्स पे? रिजल्ट पे खान साहब का मेरी मुलाकात आज नहीं हो सकी। मैं कंस्टिट्यूएंसी से आज ही वापस आई हूँ, मंडे को मुलाकात होगी। लेकिन उनके इंस्ट्रक्शन मेरे पास आए हैं तो वो बड़े इससे खुश हुए और उन्होंने इस व्यक्ति को गुलामी नामंजूर के नाम कर दिया है। मैं कुछ एक सवाल मेरा ये जो बहुत से लोग आपके बैरिस्टर साहब अंडरग्राउंड थे जिन्होंने कैंपेन नहीं की, उमर अयूब साहब हैं, अली अमीन गंडापुर हैं, मैं शेख वकास साहब को जानता हूं, वो अंडरग्राउंड है, बहुत से और लोग जो आतिफ खान, शहरान तरक़ी, इनके लिए क्या ऑर्डर है आपके अब या इंस्ट्रक्शंस हैं? देखिए, ये इस इलेक्शन के हद तक तो ये अंडरग्राउंड थे और अभी कुछ हमारे खदशात है क्योंकि जब तक ये फाइनल नहीं होता प्रोसेस ये आजाद कैंडिडेट वाला तब तक तो ये ऐसे ही रहे शायद। लेकिन अभी इसलिए ये लोग ज्यादा अर्सा तो मजीद नहीं रहेंगे, वापस आएंगे, ओथ भी उठाएंगे, पार्लियामान में भी आएंगे। जो कानूनी केसेस अगर उनके खिलाफ बने हुए हैं जो हम समझते हैं कि बोगस और विक्टिमाइजेशन की केसेस है, लेकिन उनको बिल्कुल कानूनी तरीके से पेश करेंगे और लेकिन बहुत जल्द इंशाल्लाह बाहर मैं कुछ आखिरी कर लूं, एक और पूछना है इसके साथ ऐड कर दें कि आजाद छोड़ के तो नहीं जाएंगे। अच्छा, एक तो सवाल ये है जी कि आपके जो पहले काशिफ वासी साहब का सवाल आपको बताता हूं कि वो पूछना चाह रहे हैं
کہ آزاد لوگ جو آپ کے کامیاب اراکین صوبائی یا قومی اسمبلی ہے وہ آپ کے ساتھ ہی رہیں گے نا؟ یہ بات پکی ہے، چھوڑ جائیں گے؟ لیکن میرا ساتھ دوسرا کوشچن یہ ہے کہ موجودہ صورتحال کے اندر دیکھیں کچھ سزائیں ہوئی ہیں بانی چیئرمین تحریک انصاف کو، اور آپ نے ان کے خلاف جو سسپینشن آف سینٹنس ہے اس کے لیے بھی اپلائی کرنا ہے، بیل اپلیکیشن اپلائی، تو یہ حکومت سازی اپنی چیزوں کو پیچھے جانا، تو ایسے میں کیا ان کے مقدمات، یہ تو نہیں ہوگا کہ زیادہ تو آپ جو لیگل ٹیم تھی وہ تو اب منتخب بھی ہو چکی ہے، تو اب ان کے مقدمات کو دیکھیں گے آپ لوگ یا حکومت سازی کو دیکھیں گے یا یہ معاملات دیکھیں گے؟ نہیں، ان اتنے ہی بیٹھے رہنے دو۔ جہاں تک وہ پہلے سوال کا تعلق ہے تو میرا خیال ہے میں جواب دے چکا ہوں مہر بخاری کو، کہ ہمارے ایک آزاد کینڈیڈیٹ ہمارے ساتھ ہے، وہ کہیں بھی نہیں جا رہے ہیں۔ جہاں دوسری بات کا تعلق ہے تو خان صاحب کے کیسز بھی بڑے پولیٹیکل وکٹمائزیشن سے بنے ہیں، اینڈ آئی وش یو ور اراؤنڈ، تو آپ دیکھ چکے ہوتے کہ جس طریقے سے قانون کو رونتے ہوئے ججمنٹ سے دی اور فنڈامنٹل رائٹس اور ڈیو پروسیس آپ لے کر نہیں گئے نا ساتھ مجھے اپنے سے دی ہے، یہ انشاءاللہ تعالیٰ جلدی ختم ہو جائیں گے۔ ہم الیکٹ بھی ہوئے ہیں لیکن ان اینی کیس وہ جو الیکٹ بھی ہوئے ہیں تو وہ کیس بھی کریں گے اور یہ پروسیس بھی کنٹینیو کریں گے انشاءاللہ۔ چوہدری صاحب، گورنر صاحب یہ فرمائیں کہ یہ جو اگر تو آپ کے بندے بھی پورے ہیں اور آپ پنجاب سے کے پی اور فیڈرل گورنمنٹ بنانے کی ایک پوزیشن میں ہیں تو آپ کا ڈیلیگیشن جو ہے صدر عارف الوی سے نیکسٹ ویک کن امور پر ملنے کا ارادہ رکھتا ہے؟ ہاں جی، آپ نے اچھا کوشچن کیا ہے۔ بیسیکلی دیکھیں وہ تو ایک آپشن ہے، ملنا ہے کسی بھی وقت نیکسٹ ویک میں، لیکن ان اینی کیس قانون سازی میں اس میں صدر کا رول بڑا کم ہی ہوتا ہے، لیکن وہ ایک پارٹی کا پرسن ہے تو اس لیے انشاءاللہ شاید ملاقات ہو جائے گی۔ اور صدر صاحب کا بھی سن رہے ہیں پرائیویٹلی کہ وہ ہی ہیز پلانز ادر فیکٹرز ریمیننگ دی سیم، کہ تمام سیاستدانوں سے اور رائے عامہ کے لوگوں سے ملاقات کریں گے تاکہ ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی آئے، برج کا کردار ادا کریں گے، اور برج کا کردار۔ وہ دیکھیں جہاں تک صدر ہے تو ابویسلی وہ وفاق کی علامت ہے اور سارے اکائیوں کو جوڑتے ہیں اور سب کا مشترکہ ہوتا ہے، لیکن ان کا رول چونکہ کنسٹیٹیوشنل لائبلری رسپانسبلٹی اس کی اور جو پاور ہے وہ بڑا لمیٹڈ ہے اگر وہ برج ادا کرنا چاہتے ہیں، لیکن حکومت فارمیشن ایک پیورلی پولیٹیکل ڈیسیجنز ہے اور ساری پولیٹیکل پارٹیز اپنے بیانیے کو مد نظر رکھتے ہوئے، منشور کو رکھتے ہوئے ایک دوسرے کے ساتھ اتحاد کرتے ہیں، تو اگر یہ آپ کا خیال ہے شاید کہ کوئی ایسی نیشنل گورنمنٹ جو ہے اور جس طریقے سے کہا گیا کہ جی یونائٹڈ حکومت ہونے چاہیے، تو میرا نہیں خیال کی پاسبلٹی ہو جائے گی۔ بہتر یہی ہے کہ بندہ اسٹرانگ اپوزیشن بنا کے اپنا رول پلے کرے، بجائے سے کہ کسی ایسی حکومت میں آئے جس کے ساتھ آپ کا دن رات کا فرق۔ چودھری صاحب کا ایک سوال اور ہے سر۔ اب یہ صدر کے پاس کوئی ایم این ایز ایم پی ایز تو ہے نہیں جو انہوں نے آپ کو دینے ہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آئینی بحران کو ختم کرنا ہے، اور دوسرا صدر صاحب ہمارے ذرائع یہ کہتے ہیں کہ ہی پلانز پیئنگ اے کٹسی وزٹ ٹو ہز بانی چیئرمین۔ اگر وہ میرے علم میں ابھی نہیں ہے، اگر وہ پلان کرتے ہیں ان کو وزٹ کرنے کے لیے اور اجازت obviously صدر پاکستان ہے وہ جائیں تو بڑی اچھی بات ہے، وہ پہلے وزٹ کرنا چاہیے تھا سو فار، لیکن اگر وہ ابھی جاتے ہیں تو ہو جائے، بالکل ہو سکتا ہے۔ تو یہ آپ کے علم میں ہے کہ صدر صاحب جو ہے وہ عہدے سے استعفیٰ دینا چاہتے تھے، لیکن بانی چیئرمین پی ٹی آئی اسٹاپڈ ہم اے نمبر آف ٹائمز؟ شاید ہوا ہو سر، میرے علم میں نہیں ہے، لیکن ویسے میرا خیال ہے شاید صدر صاحب نے آن ہز اون یہ کنسیڈر کیا تھا ایٹ ون پوائنٹ، لیکن دن تھاٹ کہ بہتر یہی ہے کہ اس کا ہو جائے۔